सोचिए, एक ऐसी सच्ची कहानी जहां सिर्फ मायूसी, धोखा और जिंदगी बचाने की कोशिश हो। खैर, आज हम मशरिक़ वुस्ता के हवाले से एक ऐसी ही हैरत अंगीज़ कहानी का तफसीली जायज़ा लेंगे। ये सिर्फ एक आम वाक़या नहीं है, बल्कि उन हालात का एक बहुत गहरा मुशाहिदा है जो किसी भी इंसान को बिल्कुल अंधेरे में धकेल सकते हैं। हम इन तमाम हक़ाइक़ को जोड़कर इस पूरे जाल को समझने की कोशिश करेंगे। यहाँ से निकल जाओ अशफाक, वरना तुम जिंदा नहीं बचोगे। देखें, ये कोई आम सी धमकी नहीं थी। ये वो लम्हा था जहां जिंदगी और मौत बिल्कुल आमने सामने थे। जरा तसव्वुर करें, एक नौजवान मजदूर दुबई के एक इंतहाई शानदार विले के अंदर एक कमरे में बंद है और उसे उसका अपना मालिक ही ये खौफनाक वार्निंग दे रहा है। लेकिन ये अल्फाज आखिर कहे किसने, और अशफाक इस आलीशान कैद खाने तक पहुंचा कैसे? चलें इस राज से पर्दा उठाने के लिए बिल्कुल शुरू में चलते हैं। हिस्सा अव्वल, एक धोखा दही पर मबनी ख्वाब। तो देखते हैं कि इस पूरे सिलसिले का आगाज आखिर हुआ कहाँ से। असल में पाकिस्तान में अशफाक के हालात बहुत ही संगीन थे। एक तरफ बीमार बाप जिनके इलाज के लिए पैसे नहीं बनकर सामने आया, उसने हमदर्दी का पूरा ड्रामा रचाया और मुफ्त वीज़ा, टिकट और एक बेहतरीन मुस्तकबिल का ख्वाब दिखाया। लेकिन दुबई की ज़मीन पर कदम रखते ही हकीकत बिल्कुल ही बदल गई। साजिद ने न सिर्फ इशफाक का पासपोर्ट जब्त कर लिया, बल्कि उससे हर महीने 500 दिरहम भत्ता भी मांगना शुरू कर दिया। मतलब एक बेहतर जिंदगी का ख्वाब देखते ही देखते एक यरगमाल जैसी सूरत हाल में तब्दील हो गया। हिस्सा दोम, कर्ज और मायूसी। अब इशफाक एक बिल्कुल अनजान शहर में अकेला था। वो 10 लोगों के साथ एक छोटे से और बदबूदार कमरे में रहने पर मजबूर था। उसने एक मकामी होटल में बर्तन धोने से शुरुआत की और अपनी सख्त मेहनत से हेड शेफ बन गया। लेकिन फिर एक रात उसकी वालदा का फ़ोन आया। उन्होंने बताया कि 2 बहनों के रिश्ते तय हो गए हैं, लेकिन शादी के खर्च के लिए कम से कम 2 लाख रुपए की फ़ौरन ज़रूरत है। अब ज़रा सोचें, जो मज़दूर पहले ही कर्ज के बोझ तले दबा हो, वो अचानक इतनी बड़ी रकम कहाँ से लाता? इस नए मुतालबे ने इसे बर्दाश्त की आखिरी हद तक पहुंचा दिया। हिस्सा सोम, पुरअसरार मौसम। और ठीक उसी वक्त जब अशफाक को पैसों की इंतहाई शदीद ज़रूरत थी, एक अमीर निकाब पोश अरब औरत उस होटल में आती है और इसके बनाए हुए खाने में कुछ ज़्यादा ही दिलचस्पी जाहिर करती है। वो उसे सड़क पर रोककर एक ऐसी पेशकश करती है जिसे ठुकराना वाकई नामुमकिन सा था। उसे सिर्फ एक ज़ाती शेफ के तौर पर रात का खाना बनाना था, जिसके बदले उसे एक शानदार रिहाइश मिलती, तनख्वाह दुगनी होती और सबसे बड़ी बात, 2 साल की तनख्वाह एडवांस में नकद दी जा रही थी। ये तो हम सब मानते हैं कि इंतहाई मायूसी में इंसान कभी कभी अंधा हो जाता है। इतनी बड़ी एडवांस कैश रकम ने अशफाक के जहन में उठने वाले हर शक, हर खतरे की घंटी को बिल्कुल खामोश कर दिया। उसने फौरन वो पैसे पाकिस्तान अपनी वालदा को भेजे, होटल की नौकरी छोड़ी और बिना कोई सवाल किए उस निकाहपोश औरत के बिल्कुल अलग थलग विला में शिफ्ट हो गया। उसके कांधों से बहनों की शादी का बोझ तो उतर चुका था, लेकिन उसे जरा भी अंदाजा नहीं था कि वो किस कदर खौफनाक जाल में कदम रख चुका है। विला के अंदर शुरू में जिंदगी बहुत पुरसुकून थी। अशफाक को वाकई सिर्फ रात का खाना बनाना पड़ता था। वो औरत उस पर इंतहाई मेहरबान थी और उसे महंगे ब्रांडेड कपड़े और तोहफे देती थीं। लेकिन उसकी कुछ आदतें बहुत पुरस्रार थीं। वो पूरी पूरी रात जाग कर रोती रहती और गहरी इबादत में मसरूफ रहती। इसकी इस परहेजकारी, सखावत और अजीब सी कमजोरी ने अशफाक के दिल में एक गहरी खामोश अकीदत और अंधा एतमाद पैदा कर दिया। यहाँ तक कि उसे लगने लगा कि वो उस औरत के लिए अपनी जान भी दे सकता है। हिस्सा चहारम, एक खौफनाक इंकिशाफ। अब कहानी में एक हैरतअंगेज मोड़ यहाँ आता है। एक सुबह इशफाक मामूल से हटकर जल्दी जाग गया और मालकिन के लिए चाय लेकर उसके कमरे की तरफ चला गया। लेकिन जब वो वहाँ एक ममनुआ कमरे में दाखिल हुआ तो उस पर जैसे दहशत तारी हो गई। सामने वाली दीवार पर बहुत से नामालूम मर्दों की तस्वीरें लगी हुई थीं, और सबसे खौफनाक बात यह थी कि उन तस्वीरों के बिल्कुल बीच में इशफाक की अपनी तस्वीर मौजूद थी, जिस पर एक बड़ा सा सुर्ख दायरा लगा हुआ था। ये कोई आम सा वेला नहीं था, बल्कि ये तो एक शिकारी का बिछाया हुआ जाल था। और सबसे चौंका देने वाला सच तो कुछ और ही था। वो परहेजगार, सखी और मेहरबान लगने वाली मालकिन दरअसल एक बैनुल-अक़वामी इंसानी स्मगलिंग करने वाले गिरोह की अहम रुकन थी। वो जानबूझकर मजबूर, गरीब और गैर मुल्की मजदूरों को तलाश करती थी, उनकी मजबूरियों का फ़ायदा उठाकर उन्हें अपने जाल में फंसाती और फिर उन्हें आगे मुनाफे के लिए बेच देती थी। मतलब अशफाक की हर हरकत, हर कमजोरी का पहले से ही मुकम्मल मुताला किया गया था।
میں انسانی سمگلنگ کرنے والی گروہ کا حصہ ہوں اور تم میرا ہدف تھے۔ دروازے پر کھڑی مالکن نے آخر کار اپنا نقاب اتارا اور روتے ہوئے یہ اقرار کیا۔ اس نے مانا کہ وہ پیسوں کی خاطر برسوں سے غریبوں کا سودا کرتی آئی ہے۔ اشفاق ان کا نیا شکار تھا اور اسے ایک باقاعدہ منصوبہ بندی کے تحت اس ولا میں لایا گیا تھا۔ وہ ساری پیشکشیں، وہ سخاوت اور ہمدردی، سب کچھ ایک خوفناک انٹرنیشنل کرائم سنڈیکیٹ کا بچھایا ہوا ٹریپ تھا۔ حصہ پنجم، فرار اور نجات۔ لیکن یہاں اشفاق کی شرافت اور سچائی نے اس پتھر دل عورت کے ضمیر کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ ان چند گھنٹوں کی تیزی کو ذرا نوٹ کریں۔ صبح اشفاق کو وہ خفیہ کمرہ ملتا ہے، دوپہر تک وہ عورت اپنے جرائم کا اعتراف کر لیتی ہے، لیکن پھر اس کا جاگا ہوا ضمیر اسے بغاوت پر مجبور کر دیتا ہے۔ سحر کو وہ اشفاق کو اپنے ذاتی حلال پیسوں سے بھرا ایک بیگ دیتی ہے اور اسے بھاگنے پر مجبور کرتی ہے، اور ٹھیک اسی رات اشفاق پہلی فلائٹ لے کر پاکستان واپس پہنچ جاتا ہے۔ اصل میں اس عورت نے اشفاق کی جان بچانے کے لیے اپنا پورا مشن ہی تباہ کر دیا۔ پاکستان واپسی بظاہر تو ایک بڑی کامیابی تھی۔ بہنوں کی شادیاں شاندار طریقے سے ہو گئیں، والد کے علاج کا بندوبست ہو گیا اور انہی حلال پیسوں سے اشفاق نے اپنے ایک جائز کاروبار بھی کھڑا کر لیا۔ لیکن اس کامیابی کے پیچھے ایک عجیب سی تلخی چھپی تھی۔ اشفاق کے دل و دماغ پر اس نقاب پوش عورت کی قربانی کا سایہ ہمیشہ چھایا رہا۔ وہ جانتا تھا کہ اسے بچانے کی خاطر اس عورت نے خود کو ایک جان لیوا خطرے میں ڈال دیا تھا، اور یہ احساس جرم اسے چین سے سونے نہیں دیتا تھا۔ آخر کار ایک دن بے چینی سے مجبور ہو کر اشفاق نے ہمت جمع کی اور دبئی کے اسی نمبر پر فون ملایا تاکہ اس عورت کی خیریت معلوم کر سکے۔ لیکن فون کی دوسری طرف سے آنے والی آواز نے اس کے پیروں تلے سے زمین نکال دی۔ وہ آواز اس عورت کی نہیں تھی، بلکہ ایک پولیس آفیسر کی تھی، جس نے بتایا کہ جس شخص کا یہ فون ہے وہ اس وقت پولیس کی حراست میں ہے۔ اس نے خود کو پولیس کے حوالے کر دیا۔ پولیس آفیسر نے جو حقیقت بتائی وہ واقعی رونگٹے کھڑے کر دینے والی تھی۔ اپنے گروہ سے غداری کرنے کے بعد جب سنڈیکیٹ کے باقی لوگ اسے مارنے کے لیے ڈھونڈ رہے تھے تو اس نے اشفاق کو محفوظ رکھنے اور خود کو بچانے کے لیے اپنی مرضی سے پولیس کے آگے ہتھیار ڈال دیے تھے۔ ایک معصوم کی جان بچانے کے لیے اس نے اپنی آزادی اور شاید اپنی زندگی دونوں کی قربانی دے دی تھی۔ تو آخر میں ایک سوال ذہن میں ضرور آتا ہے، کیا انتہائی مایوسی ہمیشہ انسانوں کو آنے والے خطرے سے اندھا کر دیتی ہے، یا پھر ایک ثابت قدم اور سچا کردار اس دنیا کے تاریک ترین جال کو بھی توڑنے کی طاقت رکھتا ہے؟ یہ کہانی ہمیں بہت کچھ سوچنے پر مجبور کرتی ہے کہ باہر جانے کا سنہرا خواب کبھی کبھی کتنا بھیانک ہو سکتا ہے، لیکن ساتھ ہی یہ انسانیت کی عظیم طاقت کی بھی یاد دلاتی ہے، جو گھنے اندھیرے میں بھی روشنی کی کرن بن سکتی ہے۔ خیر، اس پوری تفصیل کے بعد یہ واقعی ایک غور طلب بات بن جاتی ہے۔ اس کہانی کا سب سے اہم سبق کیا ہے؟ یہ سوال ذہن میں بہت دیر تک گونجتا رہے گا۔